नाज़रीन, इस वक्त तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान असम्बली पर तरह तरह की जुगतें कसी जा रही हैं और ये लोग भी इंतहाई डटाई से टीवी चैनल्स पर आकर वही बोलियां बोल रहे हैं जो कि ओपोजिशन बोलती है। लेकिन बात वही है कि इन सब का ज़मीर अचानक एक ही वक्त में कैसे जागा, जिसका सादा सा जवाब ये लोग देते हैं कि जी हमारे ख्वाब में दो बुजुर्ग आए जिनकी लंबी दाढ़ियां थी और दोनों के जिस्मों से नूर झलक रहा था। इन दोनों बुजुर्गों को गौर से देखा तो एक आसिफ जरदारी साहब थे और दूसरे शहबाज शरीफ साहब थे। इनके पीछे एक भेड़ का बच्चा भी आ रहा था जिसे गौर से देखा तो इसकी शक्ल भी जानी पहचानी थी, लेकिन इसका नाम मैं इसलिए नहीं ले सकती क्योंकि JUI वाले भाई फिर नाराज हो जाते हैं। खैर, दोनों बुजुर्गों ने इन मुनहरिफ अरकान को अकेले अकेले बुलाया और नसीहत की कि PDM की कश्ती छूट गई तो फिर तुम लोग कभी अपनी मंजिल पर पहुंच नहीं पाओगे। लिहाजा जब ये सारे मुनहरिफ अरकान सुबह जागे तो एक दूसरे को काल मिलाई कि जनाब मैंने आपको ख्वाब में देखा था, तो वहाँ से भी यही जवाब आता था कि जी मैंने भी आपको देखा था। और इस तरह सब लोग एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं और मुतफिका तौर पे PDM को सपोर्ट करने का प्लान बनाते हैं। और आसिफ जरदारी को कॉल करके इन सब का सरगना राजा रियाज कहता है कि जरदारी साहब, मेरी आल औलाद आप और शहबाज शरीफ पर कुर्बान, आपने इमरान खान के खिलाफ जंग छेड़ रखी है, हम इसमें आपके साथ हैं। और इस तरह दोनों बुजुर्ग एक दूसरे का हाथ थाम लेते हैं और तहरीके अदम एतमाद ले आते हैं। यहाँ तक सुनकर यकीनन मेरे पटवारी भाई भूले नहीं समा रहे होंगे और एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे होंगे कि माई डायरी को भी ओपोजिशन की बेगुनाही पर यकीन आ गया है, अब तो बस शहबाज शरीफ की हुकूमत आनी ही आनी है। लेकिन जनाब यहाँ पर थोड़ा सा टेक्निकल मसला पैदा हो जाता है। सोशल मीडिया पर मैंने एक वीडियो देखी जिसमें मुनहरिफ अरकान कौमी असम्बली में सोए हुए थे और वो भी ऐसी हालत में कि इन पर सरकारी अस्पतालों की इंतजार गाहों में पड़े मरीजों के लवाहकीन का गुमान गुजरता था। सुनने में आ रहा है कि जरदारी साहब ने इन्हें 25% पेमेंट की है और बाकी के लिए इन्हें टास्क दिया था कि 75% पेमेंट तब मिलेगी जब तहरीके अदम एतमाद कामयाब हो जाएगी और तब तक ये लोग पूरी की पूरी 5 नमाजें पढ़ेंगे और नमाज के बाद दुआ मांगेंगे कि या अल्लाह इस तहरीके अदम एतमाद को कामयाब बना दे। और इस दुआ को रिकॉर्ड करके व्हाट्सएप पर फॉरवर्ड करना भी लाजमी है और अगर दुआ खुलूस से दिल से नहीं मांगी गई हो तो वैसे ही इनकी पेमेंट से कटौती होती है। इसीलिए तहरीके इंसाफ के रमेश कुमार ने भी नमाज शुरू की थी और खुशो खुजू से नमाज पढ़कर दुआ आगे सेंड कर देता है। लेकिन इस सब के बावजूद इन लोगों की पेमेंट पर जरदारी सांप की तरह बैठ गया है, बल्कि इनको जो 25% पेमेंट मिली है इसका हिसाब भी मांग रहा है कि जालमो तुम लोगों का वोट तो काम ही नहीं आया, फजूल में इतने पैसे खा गए हो। वही मिसाल है कि खाया पिया कुछ नहीं और गिलास तोड़ा 10 रुपए का। खैर, इन लोगों ने तो पिछले 2-3 हफ्तों से पूरे पाकिस्तान को ज़हनी मरीज बना रखा था। ओपोजिशन के लोगों के मुख्तलिफ दावे सामने आते थे कि हमारे साथ 10 लोग मिल गए, कोई कहता था कि 25 से 30 लोग हैं। मिलाकर इन लोगों का सुराग लगा लिया गया जो कि इस्लामाबाद में ही सिंध हाउस की इमारत में छुपे बैठे थे। अब ये सारा गंदा खेल पाकिस्तानी अपनी आंखों से देख रहे थे। जो बेशर्मी और घटियापन हम लोगों ने टेलीविजन पर देखा, इसकी मिसाल मिलनी नामुमकिन है। ऊपर से ये लोग इसी जमीर फरोशी की कीमत भी पूरी की पूरी वसूल करना है। हालांकि इनका जमीर जिस होलसेलर यानी जरदारी ने आगे बेचना था वहाँ बिका नहीं, लिहाजा वो होलसेलर अब इनको बीच में छोड़कर भागना चाहता है। दूसरा होलसेलर शहबाज शरीफ जो वजीर आजम बनने के ख्वाब देखकर असेंबली में आया था और वापस जाते हुए MNA भी नहीं था, लिहाजा इसके चेहरे पर नहुसत और बेचारगी का मिला जुला रुझान पाया गया और खुद को दुनिया का सबसे मजलूम इंसान जाहिर कर रहा था। इनकी झुंझलाहट अब आखिरी नुक्ते पर आ चुकी है। आज ही शहबाज शरीफ के लिए दरवाजा ना खोलने पर इनके एक गुमाश्ते ने गार्ड को थप्पड़ मार दिया। ये फिरौन इस मुल्क पर मुसल्लत होना चाहते हैं। दूसरा, जो केस इन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में किया है इस बारे में परेशान होने की जरूरत ही नहीं। एक तो करारदाद के 7 दिन खत्म हो चुके हैं जिसके बाद ये खत्म हो जाती है। दूसरा, स्पीकर की रूलिंग को अगर सुप्रीम कोर्ट चैलेंज कर भी ले तो मामला वही जाएगा, जिधर खत्म हुआ तो स्पीकर वही होगा जो कोई भी रूलिंग दे सकता है और रूलिंग देने या ना देने के लिए सुप्रीम कोर्ट स्पीकर को मजबूर नहीं कर सकती। यही वजह है कि नवाज शरीफ के मेडिकल टेस्ट अचानक खराब आना शुरू हो गए। डॉक्टर ने पाकिस्तान की तरफ मुंह करके सोने से भी मना कर दिया क्योंकि जिस तरह का रिजल्ट ये लोग चाहते थे वैसा तो आने से रहा। अब उल्टा इन सब पर आर्टिकल 6 की तलवार लटक रही है क्योंकि इमरान खान ने मुल्क का फैसला जमीर फरोशों के हाथ देने की बजाय इस मुल्क की अवाम के हाथ में दे दिया। वजीर आजम पाकिस्तान के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद वोटिंग से कबल ही मुस्तरद होगी। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी ने तहरीके अदम एतमाद को आइन के मुनाफी करार देते हुए इसे मुस्तरद कर दिया, जिसके बाद कौम से खिताब में इमरान खान ने कहा कि इन्होंने सदर को असम्बली तहलील करने की तजवीज दी है। कौमी असम्बली के डिप्टी स्पीकर की रूलिंग और वजीर आजम के खिताब के बाद सहाफियों ने अपनी अपनी राय का इजहार किया। मुबशर लुकमान ने कहा कि इमरान खान ने अपने गैर आईनी इकदाम से जमहूरियत को इतना ज्यादा नुकसान पहुंचाया जिसका वो तस्वुर भी नहीं कर सकते थे। इस अमल से इनकी पार्टी की मकबूलियत को कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। वेल डन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, ग्रेट, ईमानदार, बहादुर, अजीम लीडर। अल्लाह पाक नजरे बस से बचाए और कामयाबी आपके कदम चूमे। अल्लाह पाक हमेशा कामयाब करे और लंबी उम्र अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। इमरान खान के अमल को गैर कानूनी करार देते हुए सीनियर सहाफी सलीम साफी का कहना था कि आखिरी गेंद तक लड़ने का दावा करने वाले क्लीन बोल्ड होने के बाद पहले क्रीज पर लेट गए और अब विकेटें साथ लेकर पिच उखाड़ दी, जबकि टीम अरकान को भी एतमाद में नहीं लिया। तो जनाब सलीम साफी साहब, इमरान खान ने जो पत्ता खेला वो ऐन आइन के मुताबिक था। तुम लोगों को तो आइन शिकने की आदत हो चुकी है। तुम लोग तो आधी ही मुर्दार की दौलत पर हो जिसकी वजह से तुम्हें सब उल्टा दिखाई देता है। लेकिन मैं वजीर आजम इमरान खान साहब से कहना चाहती हूँ कि ये मुल्क पाकिस्तान जितना खूबसूरत है
جس پہ صرف آپ ہی حاکم جچتے ہیں۔ اب اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں، آپ کا نہ ہونا اس ملک پر قیامت سے کم نہیں۔ اللہ آپ کو لمبی عمر اور صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ساتھ صحافیوں اینکر ملیحہ ہاشمی نے کہا کہ وزیر اعظم نے بہت بڑا چھکا مارا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اسمبلیاں تحلیل کرنے کی تجویز پیش کر دی، زندہ باد۔ عمران خان نے ضمیر فروشوں کے ساتھ اقتدار میں رہنے کو ٹھوکر مار دی اور عمران خان کے ایک باؤنسر نے کئی لوگوں کو سرپرائز کیا ہے۔ ملیحہ ہاشمی نے کہا کہ شہباز شریف کی اچکن کا خرچہ خامخواہ ہو گیا اور وہ جو ویڈیو بنائی تھی وزیر اعظم بن کر، اس کا خرچہ الگ اور خرچ الگ۔ کسی نے کہا کہ مولانا کا صدر پاکستان بننے کا خواب ایک دفعہ پھر چکنا چور ہو گیا۔ ذہن میں رہے کہ لوٹوں نے ایڈوانس تو پکڑ لیا تھا، لیکن باقی کی پیمنٹ ووٹنگ کے بعد ملنی تھی۔ اب نہ ووٹنگ ہوئی اور نہ باقی کی پیمنٹ ملی۔ الٹا اپوزیشن لوٹوں کو کہہ رہی کہ ایڈوانس بھی واپس کرو، ووٹنگ تو ہوئی نہیں جس کے لیے تمہیں پیسے دیے تھے۔ اب لوٹوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ عوام میں جانے کے قابل تو ویسے نہیں رہے اور جن پیسوں کے لیے ساری ضلالت جھیلی مل وہ بھی نہیں رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایم کیو ایم وزارتیں چھوڑ کر بڑا ہاتھ مارنے کے لیے اپوزیشن کے ساتھ ملی کہ نئی حکومت میں بڑی وزارتیں لیں گے، اور پھر اب حکومتی مزے بھی گئے اور وزارتیں بھی گئی۔ اوورآل دیکھیں تو خان نے ایک ہی باؤنسر سے سب کی منجی ٹھوک دی ہے۔ پھر بھی کہتے ہیں کہ خان کو سیاست نہیں آتی، پیسوں کی تو پھر بھی خیر ہے۔ کل میری نظر سے ایک رپورٹ گزری جس میں جیو نیوز کے نمائندے کے حوالے سے دعویٰ کیا گیا تھا کہ سلیم صافی اور حامد میر نے صرف کھا لیا ہے۔ اس کی خبر لیں، 2013 میں نواز شریف نے وزیر اعظم بنتے ہی پرائم منسٹر یوتھ لون اسکیم شروع کی، جس کا سربراہ اپنی بیٹی مریم کو بنایا۔ اس اسکیم کے تحت ہر ایک درخواست کے ساتھ 100 روپے فیس مقرر کی گئی۔ فیس وصول کرنے کے لیے نیشنل بینک کو ایک کرنٹ اکاؤنٹ دیا گیا جو مریم کے اپنے نام پر ہی کھولا گیا تھا۔ ٹوٹل 1,70,00,000 درخواستیں جمع ہوئی۔ 100 روپے فی درخواست کے حساب سے 170 کروڑ مریم نے ذاتی اکاؤنٹ میں وصول کر کے استعفیٰ دے دیا، جو اس کے باپ نواز شریف نے فوراً ہی قبول کر لیا۔ کسی ایک بھی پاکستانی کو 1 روپیہ بھی قرض نہ دیا گیا۔ اب آخر میں بتانا چاہتی ہوں کہ امر بالمعروف پر ڈٹے رہو پاکستانیوں۔ یہ نعرہ صرف 27 مارچ کے جلسے تک کا نہیں تھا، اس جلسے کے بعد آپ نے اس قوم کے حق میں کھڑے ہونا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صحیح ہے تو اس کے ساتھ کھڑے ہو، یا آپ کو لگتا ہے کہ پی ڈی ایم صحیح ہے جس میں نواز شریف، زرداری، فضل الرحمان، اچکزئی، محسن داوڑ، اسفند یارولی، الطاف حسین سب شامل ہیں، ٹھیک ہے تو ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، لیکن ایسے میں حق اور باطل کے درمیان نیوٹرل رہنے سے بہتر ہے آپ تھوڑا سا وقت نکال کر ڈوب مریں۔ اس اپوزیشن کے ان ڈاکوؤں نے حکومت کو گرانا تقریباً ناممکن بنا رکھا ہے، جس کا فائدہ عمران خان نے اٹھایا۔ اب انہوں نے خود آئین میں لکھا ہے کہ اسپیکر کی رولنگ چیلنج نہیں ہو سکتی، مطلب سپریم کورٹ تو کیا ساری ریاست کو اسپیکر کے تابع کر دیا۔ یہ انتہائی خطرناک بات ہے۔ اب یہی لوگ اس کا ڈنڈورا پیٹنے لگے ہیں۔ اب یہ لوگ آئین کی بات کریں گے لیکن اس مراسلے پر بات کرنے سے گریزاں ہیں جدھر سے ساری کہانی شروع ہوئی۔ سب سے زیادہ برا ایم کیو ایم کے لوگوں کے ساتھ ہوا۔ اچھا خاصا وزارتیں انجوائے کر رہے تھے، مفادات بھی لے رہے تھے اور حکومت میں رہتے ہوئے اپوزیشن بھی بنے ہوئے تھے، کام بھی نہیں کرتے تھے اور گالیاں بھی دیتے تھے۔ جب بھی حکومت کو ضرورت پڑی یہ بلیک میلنگ کرتے رہے۔ فروغ نسیم نے وزیر قانون رہتے ہوئے حکومت کو خوب ذلیل کیا۔ ایسا گھٹیا کردار تو راہ والے بھی نہیں دکھائیں گے جو ان لوگوں نے دکھایا۔ میں نے اردو اسپیکنگ لوگ دیکھے ہیں جو کہ انتہائی سمجھدار اور سلجھے ہوئے لوگ ہیں۔ ایم کیو ایم کسی بھی اینگل سے اردو اسپیکنگ لوگوں کی نمائندہ جماعت نہیں ہو سکتی۔ یہی اللہ کا پلان ہے عمران خان کے لیے، وہ انشاءاللہ اس کو اور مضبوط کر کے لائے گا۔ اللہ نے سارے چور غدار ضمیر فروش عوام کے سامنے کھڑے کر دیے، سب کا پردہ فاش کر دیا۔ عمران خان کے ساتھ بھی جو تھے غداری کر رہے تھے ملک اور عمران خان کے ساتھ، ان سب کو الگ کر دیا الحمدللہ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔